मैं बचपन में बहुत मोटी थी, सांवली थी, आई वॉज रियली स्वेल्ड। मैं कोई भी टाइट फ्रॉक्स नहीं पहन सकती थी, क्योंकि जब मैं टाइट फ्रॉक पहनती थी मेरा पेट दिखता था और मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस होती थी। मैं जब भी अपने भाई को या अपनी अम्मी को देखती तो आई फील सो इनसिक्योर्ड। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है ज़नीरा और आप देख रहे हैं ज़नी टॉक्स। आज हम बात करेंगे सेल्फ कॉम्प्लेक्स क्या होता है, हम एहसास कमतरी को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से हम सेल्फ कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। तो मैं आपको बता रही थी कि बचपन से कोई भी कॉम्प्लेक्स पैदा नहीं होता। मैं भी बचपन में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स थी अपनी फ़िज़िकल सिचुएशन को लेके, बट एक्चुअली आई वाज सिक। मैं बीमार थी, जिसकी वजह से मुझे यकीन भी दिलाया जाता था कि तुम बीमार हो, तुम बीमार हो। आई यूज़ टू थिंक ऑफ कोर्स मेरे में ऐसा कुछ है जिसकी वजह से शायद मैं दूसरे लोगों से डिफरेंट हूँ। मेरा बॉडी पर इतनी ज़्यादा स्वेलिंग है जो आम बच्चों की नहीं है। मैं भी फ्रॉक्स नहीं पहन सकती, मैं अपना प्रॉपर ड्रेस नहीं पहन सकती जो मेरा दिल करता है, बिकॉज ऑफ माई फिज़िकल प्रॉब्लम्स। बचपन से कोई भी कॉम्प्लेक्स पैदा नहीं होता। पेरेंट्स को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि कहीं आपके बच्चे सेल्फ कॉम्प्लेक्स का शिकार तो नहीं। उनकी आदतें नोट करें, देखें उनके फ्रेंड्स किस तरह के हैं, अगर आपके हालात किस किस्म के और आपके बच्चे अगर बहुत ज़्यादा अमीरों में उठना बैठना है, उनकी सोसाइटी थोड़ी डिफरेंट काइंड की है, तब भी आपको नज़र रखना पड़ेगी कहीं आपके बच्चे सेल्फ कॉम्प्लेक्स का शिकार तो नहीं हो रहे। कहीं वो उन बच्चों से इतना मरूब तो नहीं हो रहे कि उनकी महंगी महंगी चीज़ें देखकर वो सैड महसूस करते हैं, वो काफ़ी देर घर वालों से अच्छे तरीके से बात नहीं करके आते जब वो उनसे मिलकर आते हैं। या फिर अगर ऐसी सिचुएशंस है कि बच्चों में कोई फ़िज़िकल डिसेबिलिटीज़ है, मतलब कोई जिस्मानी तौर पर वैसा रिएक्ट करते हैं जो थोड़ा डिफरेंट है। आई मीन्स लाइक नाखून चुबाना। कुछ बच्चे बचपन निकल भी जाता है, बड़े होते तक वो बहुत बड़ी एज तक नाखून चुबाते रहते हैं। कुछ बच्चे कंधे उचकाते हैं, कुछ बच्चे अपने जिस्म की किसी भी बॉडी को डिफरेंट तरीके से एक्ट करते हैं। जिस्म के किसी भी हिस्से को झटकाना, कंधे को झटकाना, गर्दन को झटकाना। यूजली क्या होता है हमारे पाकिस्तान में, हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह इतने जाहिल हैं कि हम अपने बच्चों को मारते हैं, डांटते हैं, ये क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो, बट एक्चुअली साइकोलॉजिकली तौर पर वो बहुत डिस्टर्ब होते हैं। एक साइकोलॉजी यही कहती है जब आपका बच्चा कुछ ऐसी सिचुएशंस में हो तो मतलब है कि वो ज़हनी तौर पर बहुत परेशान है, वो सेल्फ कॉम्प्लेक्स का शिकार हो चुका है। आपका बच्चा ओवर सेंसिटिव है, इसलिए वो ये सब कुछ कर रहा है। अगर आप ये सब कुछ अलामात देखें तो अपने बच्चे की मदद करें। ओवर सेंसिटिविटी विल टर्न इनटू डीप कॉम्प्लेक्स। सेल्फ कॉम्प्लेक्स सिर्फ आपको अपनी ज़ात तक नुकसान नहीं देता, सेल्फ कॉम्प्लेक्स एक सोसाइटी को बुराइयों को जन्म देता है, ये हमें समझना चाहिए। आपने कभी नोट किया होगा कि जितने भी टेररिस्ट होते हैं उनकी कहानी हमेशा साइकोलॉजिकली लेवल पे होती है। हमेशा टेररिस्ट की एक सैड स्टोरी होती है जिसमें उनका सेल्फ कॉम्प्लेक्स बहुत डाउन होता है। हमेशा अपनी स्टोरीज़ में यही सुनाते हैं कि मेरे साथ ये हुआ था, मेरे साथ ये हुआ था। इसलिए मैंने सोचा कि कल मैं अपनी इस ज़िंदगी का बदला लूँगा, मैं भी वो सब करूँगा। मेरे पास पैसे नहीं थे, मैंने गुर्बत में टाइम गुजारा, मेरे ये हालात थे, मुझे इस तरह टॉर्चर किया जाता था, मैं कहीं पर काम करता था, वो लोग मुझे जुल्म करते थे, तो अब मैं भी उन सब का बदला ले रहा हूँ। तो सेल्फ कॉम्प्लेक्स से सिर्फ आपकी पर्सनल डेवलपमेंट नहीं रुकती, सिर्फ आपकी लाइफ पे इफेक्ट नहीं होता, सिर्फ आपकी ज़िंदगी ख़राब नहीं होती, बल्कि आप माशरे को ख़राब करते हैं, जुल्म और ज़्यादती में इजाफा होता है। आप ख़ुद बेसुकून रहते हैं और आप ये बेसुकूनी अपने ही लोगों में ट्रांसफ़र करते हैं। फिर मेल आप बीवी पर टॉर्चर करेंगे। हमने देखी ना बहुत सी मूवीज़ जिसमें दिखाया जाता है कि एक शौहर है जो बड़ा जालिम है, जिसने अपनी बीवी को लॉक करके रखा, जो अपनी बीवी पर टॉर्चर करता है, जो अपनी बीवी को मारता है, जो कुछ भी उल्टी सीधी हरकतें करती है। एक ऐसा आशिक जो एक लड़की को पसंद करता है और उसको ले जाता है, उसको लॉक कर देता है वो, और फिर बड़े गाने शाने चलते हैं सब कुछ। तो ये सब बहुत ही डीप इनसिक्योरिटीज़ हैं। कभी भी कोई नॉर्मल इंसान किसी पर टॉर्चर नहीं करता, कभी भी नॉर्मल इंसान किसी को तकलीफ़ दे के खुशी महसूस नहीं करता। जो कोई किसी को तकलीफ़ दे के खुशी महसूस करता है, इसका मतलब है कि वो नफ्सियाती तौर पर खिसका हुआ है, मतलब नफ्सियाती तौर पर वो बहुत ज़्यादा परेशान है, मतलब वो सेल्फ कॉम्प्लेक्स का शिकार है। और अगर आपके साथ ऐसा हुआ है देन ट्राई टू फॉरगेट इट, यू आर ऑलरेडी ग्रोन अप। आपका जो बचपन था, आपकी जो भी सिचुएशंस थी वो गुजर चुकी हैं, सो यू हैव टू ओवरकम। तो सेल्फ कॉम्प्लेक्स को कैसे दूर किया जाए? सबसे पहली बात जो मैं हमेशा कहती हूँ, नेवर डिवैल्यू योरसेल्फ।
آپ کو جیسے بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا بہت ہی اچھا بنایا، اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دیکھنے میں بالکل اچھے نہیں لگتے، لیکن ان کا نام ایسا ہے، یا انہوں نے وہ ایجاد کی ہیں، یا انہوں نے وہ کچھ کریٹ کیا ہے، یا اپنا مقام اس لیول تک لے کے آئے ہیں کہ یقین کریں لوگ ان کی شکل کو بھول ہی جاتے ہیں، کوئی بھی کسی کی شکل کو نہیں دیکھتا۔ میرے فیورٹس جو بہت سے لوگ ہیں، مجھے نہیں لگتا اس میں سے کوئی بہت زیادہ گڈ لکنگ ہے، اور بلیو می اگر گڈ لکس کی بات کی جائے، میرا کبھی بھی کوئی گڈ لک فیورٹ نہیں رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ گڈ لکس اور جو آپ کی ظاہری شکل و صورت کسی بھی کام کی نہیں، ایکچولی کیا کام کا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں کیا کرتے ہیں اور آپ کیسے اپنی ہر پرابلمس کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر آپ کی نظر میں اپنی کوئی ویلیو نہیں ہے تو یقین کریں آپ کبھی بھی کسی کو ویلیو نہیں دے سکتے۔ ایک انسان جو اپنی ویلیو سمجھتا ہے، ایک انسان جو اپنے آپ سے پیار کرتا ہے، وہ ہمیشہ دوسروں سے پیار کرتا ہے۔ جیسے میں نے بھی آپ کو اگزامپل دی تھی کچھ وہ لوگوں کی جو سائیکو ہوتے ہیں، جو لوگوں پر ٹارچر کرتے ہیں، مطلب کہ وہ ناسمجھ ہیں، انہیں خود سے محبت نہیں ہے۔ جس انسان کو خود سے محبت ہوگی، ایک بہت لمبے ٹریول سے آیا ہوگا، اس نے سمجھ لیا ہوگا کہ سیلف لو کیا ہوتا ہے، اس نے سمجھ لیا ہوگا کہ انسان کی اہمیت کیا ہے، رشتوں کی اہمیت کیا ہے، تو وہ کبھی بھی کسی دوسرے انسان کو تکلیف نہیں دے۔ ہمیشہ اپنے سے کم تر لوگوں کو دیکھیں، اپنے سے کم تر لوگوں کی اگزامپل اپنے سامنے رکھیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس پیسوں کی کمی ہے، تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اگلے وقت کے آٹے کے لیے پریشان ہیں، ان کے بچے بھوکے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اچھے نہیں دکھتے، مائی ڈیئر، بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے ناک اور کان ہی نہیں ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ عام شکل و صورت کی ہیں، تو ان عورتوں کو دیکھیں جن کے چہروں پر تیزاب ڈال دیا گیا اور ان کے چہرے بالکل بگڑ چکے ہیں۔ آلویز ریممبر دیٹ انر پیس وانٹ لیٹ یو فیل ڈاؤن اور انسیکیور۔ انتظار نہ کریں کہ لوگ آپ کی تعریف کریں، خود ایسے بنیں کہ لوگ خود آپ کی پیٹھ پیچھے آپ کو اپریشیٹ کریں۔ میں نے ایسے بہت سے لوگ دیکھے ہیں جو وہ اپنی تعریف خود کرتے ہیں، یہ ایک انسیکیورٹیز کی بہت بڑی اگزامپل ہے۔ اپنی چھوٹی چھوٹی اچیومنٹس جو ایکچولی نہیں ہوتی ہیں، جو بہت فنی ہوتی ہیں، جس پہ سب ہنستے ہیں کہ بڑھتا ہے اس میں کون سی اچیومنٹ کی بات ہے، اپنی چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت بڑھا کے بتاتے ہیں کہ میں نے یہ کیا زندگی، میں نے یہ کیا، میں یہ تھا، میں وہ تھا۔ تو ایکچولی بڑی سمپل سی چیز ہے کہ وہ لوگ اتنے انسیکیور ہوتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کسی طریقے سے کوئی اٹینشن گریب کریں۔ ضروری نہیں پیسے والے جو ہیں وہ سکھی ہیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں ایک محل میں رہنے والے انسان کی زندگی بہت مطمئن ہے، اور آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انسان جو جھونپڑی میں رہتا ہے اور وہ مطمئن نہیں ہے۔ اطمینان ہمارے دل کے اندر ہے، اطمینان ہماری شکر گزاری پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، ہم کتنے شکر گزار ہیں، ہم کیسے اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے، وہی ہمارے لیے بہت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ڈیوائڈ کیا ہر انسان کو اس کا نصیب، ہر انسان کو پیسہ، ہر انسان کو شکل۔ آپ اگر دیکھیں تو اللہ کی کائنات اور اللہ کی تخلیقیں اتنی بڑی ہیں کہ ہم امیجن نہیں کر سکتے۔ آپ ایک درخت کو غور کریں، ہر درخت کا ایک پتا دوسرے پتے سے منفرد ہے، بہت بڑی شان والا ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ڈیفرنٹ شکل صورت کے ساتھ پیدا کیا۔ آپ کو اپنے آپ پر یقین ہے، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ پر یقین ہے تو آپ کبھی بھی سیلف کمپلیکس کا شکار نہیں ہوں گے۔ شکر گزاری ایک بہت بڑی نعمت ہے، اگر آپ شکر گزار رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ احساس محرومی سے بچا کے رکھتا ہے۔ آپ اپنے آپ پر یقین کرتے ہیں کیونکہ آپ کو اللہ پر یقین ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جو بھی سچویشنز ہوں گی لائف میں، جو بھی مجبوریاں ہوں گی، جو بھی پرابلمس ہوں گے، وہ ایک دن دور ہو جائیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ آپ کو ہر حالات میں گزارا کرنا آتا ہے، آپ راضی ہیں اپنے چہرے کے ساتھ، آپ راضی ہیں اپنی لکس کے ساتھ۔ تو جو انسان راضی رہتا ہے، جو انسان شکر گزاری اختیار کرتا ہے، جو انسان صبر کرتا ہے، وہ کبھی سیلف کمپلیکس کا گرفتار نہیں ہوتا۔